बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और इस्लामी भाइयों, आज मैं आपकी खिदमत में माह रजबुल मुरज्जब के आखिरी जुमातुल मुबारक के दिन का एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ, एक ऐसा वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ जिसकी बरकत से इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में जो दुआ मांगी जाएगी, अल्लाह करीम उस दुआ को जरूर कबूल फरमाएगा। और जिस हाजत का सवाल किया जाएगा, जवाबन वो हाजत भी पूरी होगी। और जिस परेशानी का इजहार किया जाएगा, वो परेशानी को भी खत्म किया जाएगा। और अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके गुनाहों को भी मिटाएगा, तमाम बुराइयों को मिटाकर नेकियों में बदल देगा, बशर्त ये कि आपने यकीन कामिल के साथ माह रजबुल मुरज्जब के आखिरी जुमा को ये वजीफा पढ़ना है। और अगर आप इसी अमल को, इसी वजीफे को शब्बे मेराज की रात को भी पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा 27 रजब का दिन शुरू होने से पहले पहले अल्लाह करीम आपके दिल की मुरादों को पूरा फरमाएगा। बहुत सारे उलमाए कराम, बुजुर्गाने दीन, अकाबिरीन ने वज़ाइफ बतलाए और उनसे फायदे भी हासिल किए। और उन्हीं वज़ाइफ में से आज मैं आपके साथ जो वजीफा शेयर करूंगी, इंतहाई आसान ये कलिमात हैं, इंतहाई आसान ये वजीफा है, लेकिन इसकी फजीलत और बरकत इसलिए दुगनी होंगी क्योंकि आपने बाबरकत दिन, जुमा के दिन इस वजीफे को पढ़ना है और बाबरकत रात, शब्बे मेराज की रात में इस वजीफे को पढ़ना है। और जुमातुल मुबारक के दिन की इतनी ज्यादा फजीलत है, ईदैन के दिन से भी ज्यादा इन दिनों को फजीलत हासिल है। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को जुमातुल मुबारक वाले दिन भी पढ़ना है, शब्बे मेराज की रात जिसे हम 37वीं की रात कहते हैं, उस रात में भी पढ़ना है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत से बहुत ज्यादा दुआएं करनी है। इंशाअल्लाह रब्बे करीम आप पर इतना मेहरबान होगा कि आप खुद अपनी किस्मत पर रश्क करेंगे। इस अमल को, इस वजीफे को आपने जुमातुल मुबारक वाले दिन और शब्बे मेराज की रात को पढ़ना किस तरीके से है, इस बारे में जानने के लिए मेरी आपसे दिली गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा रूहानी वज़ाइफ को सब्सक्राइब नहीं किया, वो जल्दी से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। आपने जुमातुल मुबारक वाले दिन नमाज़े जुमा अदा करने के बाद और ख़वातीन नमाज़े ज़ोहर अदा करने के बाद इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ें। आप चाहें तो इस वजीफे को नमाज़े मगरिब के बाद भी पढ़ सकते हैं, लेकिन बेहतर ये है कि आप इस वजीफे को नमाज़े ज़ोहर के बाद पढ़ लें या फिर नमाज़े असर के बाद पढ़ लें। जो मैं आपको नवाफिल बताऊंगी, उन नवाफिलों को नमाज़े ज़ोहर के बाद पढ़ लें, और जो तस्बीहात बताऊंगी वो नमाज़े असर के बाद भी पढ़ सकते हैं और नमाज़े मगरिब के बाद भी पढ़ सकते हैं। ये आपकी अपनी मर्जी है। आपने जुमातुल मुबारक वाले दिन 2 रकत नवाफिल अदा करने हैं, चाहे नमाज़े जुमा से पहले अदा कर लें या नमाज़े जुमा अदा करने के बाद अदा कर लें, ये आपकी अपनी मर्जी है। नवाफिल इस तरतीब से पढ़ने हैं कि सूरत फातिहा के बाद आपने 7 मरतबा सूरत इखलास पढ़नी है और सूरत इखलास पढ़ने के बाद आपने रकू सजूद जाना है और इसी तरतीब से दूसरी रकत अदा करनी है। जब दोनों रकत अदा कर लें, सलाम फेरने के बाद उसी जगह बैठकर आपने 100 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह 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 का विर्द करना है। और याद रखें, अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीह को नवाफिल अदा करने के बाद ही आपने पढ़ना है। जो दूसरी मैं तस्बीहात बताऊंगी वो नमाज़े असर और नमाज़े मगरिब के बाद भी पढ़ सकते हैं, लेकिन नवाफिल अदा करने के फौरन बाद 100 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह जरूर पढ़ लें। और जब आप 100 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लें तो फिर आपने 100 मरतबा ही अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम गफ़्फ़ारुज़ ज़ुनूबी व सत्तरुल उयूबी व अतूबु इलैह, इन कलिमात को भी आपने 100 मरतबा पढ़ना है। और जब आप 100 मरतबा इन कलिमात को पढ़ लें तो फिर आपने आखिर में 7 मरतबा दरूदे पाक पढ़ना है। आप चाहें तो अव्वल में भी दरूदे पाक पढ़ सकते हैं और आखिर में भी पढ़ सकते हैं। जब आप दरूदे पाक भी पढ़ लें तो फिर आपने अल्लाह रब्बुल इज्जत से बहुत ज्यादा दुआएं करनी है, रो रो कर, गिड़गिड़ा कर,
نہایت عاجزی انکساری سے رب کریم سے آپ نے دعائیں مانگنی ہیں، التجائیں کرنی ہیں، اور جمعۃ المبارک والے دن جب نوافل پڑھ لیں، ان تسبیحات کو پڑھ لیں، تو پھر آپ نے نبی کے صدقے اور رجب کے آخری جمعہ کے صدقے اللہ رب العزت سے مانگنا ہے اور کہنا ہے کہ مولا یہ تیرا محبوب مہینہ رخصت ہو رہا ہے، مولا اپنے محبوب مہینے کے صدقے ہی ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما، حاجات کو پورا فرما، خواہشات کو پورا فرما، مشکلات کو آسان فرما، تنگ دستیوں کو دور فرما، قرضوں سے نجات عطا فرما اور ہمیں ہر طرح کی کامیابی اور خوشی سے ہمکنار فرما۔ اپنے لفظوں میں اللہ سے دعا کرنی ہے، انشاءاللہ جمعۃ المبارک کا دن ختم ہونے سے پہلے پہلے رب کریم آپ کے دل کی مراد کو ضرور پورا فرمائے گا۔ نمبر 2 پہ جب آپ نے شب معراج کی رات میں یہ وظیفہ پڑھنا ہے تو پھر بھی نوافل آپ نے اسی ترتیب سے پڑھنے ہیں شام میں، یعنی جب شب معراج کی رات آپ عبادت کریں تو ان دونوں نوافلوں کو اسی ترتیب سے پڑھنا ہے کہ سورۃ فاتحہ کے بعد 7 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، رکوع سجود جانا ہے، دوسری رکعت ادا کرنی ہے، سلام پھیرنے کے بعد 100 مرتبہ استغفر اللہ کا ورد کرنا ہے اور 100 مرتبہ ہی استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم غفار الذنوب وستر العیوب واتوب الیہ، ان کلمات کو بھی 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آخر میں پھر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، 7 مرتبہ پڑھ لیں، 11 مرتبہ پڑھ لیں، 21 مرتبہ پڑھ لیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے، اور درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں، درود شافی پڑھ لیں، درود محمد پڑھ لیں، کوئی بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں، اور جب درود مکمل کر لیں تو پھر آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کو بارگاہ الہی میں بلند کرنا ہے، شب معراج کی رات کا صدقہ اللہ سے مانگنا ہے کہ مولا شب معراج کی رات کے صدقے، اپنے محبوب سے ملاقات کے صدقے، اور مولا اس مقدس رات کی تمام فضیلت و برکات کے صدقے مولا میرے دل کی تمام مرادوں کو پورا فرما، جو میں نے مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکی بن مانگے عطا فرما۔ اپنے لفظوں میں اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ رب کریم آپ کو دنیا اور آخرت کی ہر نعمت سے نوازے گا، ہر رحمت سے نوازے گا اور اپنے خزانوں سے آپ کو مالا مال فرمائے گا، بشرط یہ کہ عمل آپ نے یقین کامل کے ساتھ پڑھنا ہے۔ یقین کامل کے ساتھ اس وظیفے کو پڑھنے سے آپ کا نصیب اور تقدیر بدل سکتے ہیں۔ اس مقدس موقع سے فائدہ ضرور اٹھائیں۔ رجب کے آخری جمعہ کے دن اور شب معراج کی رات کو ان وظائف کو ضرور پڑھیں اور ہر طرح کے فوائد و فضائل سے فیض یاب ہوں۔ اس مقدس وظیفے کو آپ خود بھی پڑھیں، اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، ہم سب کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔